तो मैं हूं द मैसेज टीवी से खालिद बुखारी। आज हम ऑनलाइन इनकम कमाने के 14 तरीकों की सीरियल की तीसरी वीडियो पेश करने जा रहे हैं। पहली वीडियो में हमने देखा कि यूट्यूब और गूगल से कैसे पैसे कमाए जा सकते हैं। दूसरी वीडियो में हमने एप्लीकेशन से कमाई करना सीखी। आज हम आपको तीसरी वीडियो में तीसरा तरीका बताने जा रहे हैं। अब आप घर बैठे इंटरनेट के ज़रिए पुरकशिश आमदनी बगैर किसी इन्वेस्टमेंट, विदाउट एनी मेंबरशिप फीस या रजिस्ट्रेशन फीस कमा सकते हैं। हमारी आखिरी वीडियो आने तक आपके डैशबोर्ड में बेहतरीन अर्निंग हो चुकी होगी। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आपको बर वक्त हमारी वीडियो मिलती रहे। चलें आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। पहले दोनों तरीकों से आज का तरीका आसान है। आज का जो तरीका आपको बताने जा रहा हूँ वो है एफिलिएट मार्केटिंग। एफिलिएट मार्केटिंग में किसी भी फर्द या कंपनी की प्रोडक्ट्स या सर्विसेज की एडवर्टाइजमेंट के जरिए इनकम कमाने को एफिलिएट मार्केटिंग कहते हैं। आप अपनी मर्जी से किसी प्रोडक्ट का इंतखाब करने के बाद अपनी वेबसाइट या सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए दूसरे लोगों को बताते हैं और पुरकशिश आमदन हासिल करते हैं। यह सहूलत हमें जिस प्लेटफॉर्म से मिलती है, इस प्लेटफॉर्म का नाम इंस्पीडियम है। लिहाजा हमें सबसे पहले इंस्पीडियम में जाना होगा। जब आप गूगल में जाके सर्च करते हैं तो इंस्पीडियम के नाम से बहुत सारी वेबसाइट्स हैं और उनमें होस्टिंग है, इसी तरह डोमेन्स हैं। आपने इंस्पीडियम एफिलिएट जो है उसको आपने क्लिक करना है। उसके बाद क्लिक करने के बाद इस तरह की विंडो आपके सामने आएगी। आप इसको देखें, मैं आपको दोबारा से इसको शुरू करके दिखाता हूँ ताकि आपके लिए आसानी रहे। जब आप गूगल में जाके इंस्पीडियम एफिलिएट लिखेंगे तो आपके सामने होस्टिंग एफिलिएट प्रोग्राम आएगा, उसके बाद इंस्पीडियम क्रॉप आएगा, एफिलिएट प्रोग्राम है ये भी। लेकिन हमने ये तीसरी जगह पे जाके जो तीसरी लाइन हमें शो हो रही होगी, तीसरी वेबसाइट, इस पे लिखा होगा अर्न मनी ऑनलाइन इन पाकिस्तान विदाउट इन्वेस्टमेंट। इस पे आपने क्लिक कर देना। जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक इस तरह की डिस्प्ले विंडो शो होगी जिस पे लिखा होगा अर्न मनी ऑनलाइन, और उस पे ये चल रहा होगा, इश्तिहार भी चल रहा होगा जिस पे एफिलिएट मार्केटिंग क्या होती है, उसका तरीकाकार सारा बताया जाता है। अगर आप कहते हैं तो मैं इसको ऑन कर देता हूं ताकि आपको भी इसके जरिए पैसे कमाने के अमल को एफिलिएट मार्केटिंग कहते हैं। यानी अब आप घर बैठे इंटरनेट के जरिए एक पुरकशिश आमदनी कमा सकते हैं बगैर किसी इन्वेस्टमेंट, मेंबरशिप फीस या रजिस्ट्रेशन फीस के। ऐसा करना एफिलिएट मार्केटिंग के जरिए मुमकिन है। आइए देखते हैं एफिलिएट मार्केटिंग किसे कहते हैं। दूसरी कंपनियों या लोगों के बनाए गए प्रोडक्ट्स या उनकी सर्विसेज की प्रमोशन के जरिए पैसे कमाने के अमल को एफिलिएट मार्केटिंग कहते हैं। यानी आप किसी और के बनाए हुए अच्छे प्रोडक्ट या सर्विस का इंतखाब करके ऐसे लोगों को इस प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में बताते हैं जिन्हें इस प्रोडक्ट या सर्विस की जरूरत हो। ऐसा करने से जब इस प्रोडक्ट या सर्विस की सेल होती है तो आपको प्रॉफिट का एक हिस्सा कमीशन की सूरत में मिलता है। यानी एफिलिएट मार्केटिंग बगैर किसी रकम को खर्च किए एक शानदार आमदनी कमाने का बेहतरीन तरीका है। आपके जहन में अगला सवाल यकीनन यही होगा कि आप एफिलिएट मार्केटिंग कैसे कर सकते हैं और ये मौका आपको कहां और कैसे मिलेगा। तो आइए जानते हैं इंस्पीडियम एफिलिएट प्रोग्राम के बारे में। इसको आपने क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज इस तरह का शो होगा जिस पे आप देखेंगे कि एक फॉर्म है जिसको आपने फिल करना है। इसमें जितनी भी मालूमात हैं जो उन्होंने आपसे पूछी हैं ये बिल्कुल करेक्ट आपने बतानी है, क्योंकि इसी मालूमात के ज़रिए ही एफिलिएट मार्केटिंग के हवाले से इंस्पीडियम का कोई नुमाइंदा आपसे रब्ता करेगा। उसके बाद आप इसको अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे या अपने वेबसाइट पे या किसी भी आप अपने पेज के ऊपर उनकी प्रोडक्ट्स की एडवर्टाइजमेंट करके अच्छी अर्निंग कमा सकते हैं। यहाँ पे हम आज आपके सामने एक अकाउंट बनाते हैं इंस्पीडियम में। यहाँ से हम यूज़र नेम लिखते हैं,
یہاں پہ آپ اپنا یوزر نیم جو بھی ہے وہ آپ ڈالیں. اس کے بعد پاسورڈ، اگین آپ پاسورڈ ڈالیں. پاسورڈ کے بعد وہ آپ سے ای میل ایڈریس مانگے گا، جو آپ اپنا ای میل ایڈریس دینا چاہیں وہ یہاں پہ آپ دے سکتے ہیں. یہاں پہ اپنا فرسٹ نیم، لاسٹ نیم، یہاں پہ اپنا پوسٹل ایڈریس دیں. سٹی، یہاں اپنا فون نمبر دے دیں آپ. کنٹری یہاں سلیکٹ کریں. اب وہ پوچھتا ہے ہاؤ شوڈ وی پے یو، چیک منی آرڈر، یعنی کہ منی آرڈر کے ذریعے آپ نے پیمنٹ لینا چاہتے ہیں یا چیک کے ذریعے، وہ یہاں سے آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. ڈائریکٹ بینک ڈپازٹ بھی آپ کروا سکتے ہیں، ایزی پیسہ کے ذریعے بھی پیمنٹ آپ کو مل سکتی ہے، جائز کیش کے ذریعے بھی آپ کو پیسے مل سکتے ہیں، یو بی ایل اومنی کے ذریعے بھی پیسے مل سکتے ہیں. یہ کوئی پے پال والا سلسلہ نہیں ہے، نہ کوئی ویزا کارڈ والا سلسلہ ہے، یہ بالکل پاکستانی ہے. اور یہاں پہ آپ پاکستان کا چیک لے سکتے ہیں، منی آرڈر لے سکتے ہیں، ڈائریکٹ بینک ڈپازٹ لے سکتے ہیں، ایزی پیسہ یا جیش کیش کے ذریعے یا یو بی ایل اومنی کے ذریعے آپ جو بھی آپ آسانی سے یہاں پہ سلیکٹ کر لیں. میں یہاں پہ جیز کیش سلیکٹ کرتا ہوں. اب یہاں پہ ایک نوٹ لکھا ہوا ہے، یہ لکھا ہوا ہے پلیز نوٹ کمیشن آر اونلی سینٹ ونس یور اکاؤنٹ بیلنس از ایٹ لیسٹ 5000، یعنی کہ جب آپ کے اکاؤنٹ میں 5000 روپے ہو جائیں گے اس کے بعد یہ آپ کو جائز کیش کے ذریعے آپ کو اس کی پیمنٹ کر دی جائے گی. یہ آپ نے ایگریمنٹ جو ہے ٹرم اینڈ کنڈیشنز والا، اس کو آپ نے پڑھنے کے بعد آپ نے کہنا ہی ہیو ریڈ انڈرسٹینڈ اینڈ ایگری ٹو دی ابو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز، کلک کر دیں. اس کے بعد یہاں پہ ایک سیکورٹی کوڈ ہے، سیکورٹی کوڈ جو آپ کے سامنے آئے گا وہ آپ یہاں پہ لکھیں گے. اس کے بعد آپ کریٹ مائی اکاؤنٹ، یہ کریشن والا جو بٹن دبا دیں گے. یہاں پہ وہ آپ سے پوچھ رہا ہے کہ اگر آپ کا وہ سیو کرنا ہے آپ نے پاسورڈ آپ سیو کر سکتے ہیں. یہاں پہ ہم نے یوزر نیم میں اسپیس دی تھی جس کو وہ کہہ رہا ہے کہ اس کو آپ کریکٹ کریں، اسپیس نہیں ہونی چاہیے. یہاں پہ ای میل ایڈریس بھی ٹھیک ہے اور ڈیش کیش کے ذریعے بھی ٹھیک ہے. یہ دوبارہ سے آپ دیں کیونکہ ہم نے وہاں پہ اسپیس دے دی تھی، اسپیس اس میں یوزر نیم میں نہیں چلنی تھی، ایسے ہم نے دوبارہ سے اس کو 65D، اس کے بعد ہم نے اس کو کریٹ مائی اکاؤنٹس سیو کر دیں. ویلکم ایفیلیٹ، یور اکاؤنٹ ہیز بین کریٹڈ، یہ آپ کا اکاؤنٹ بن گیا ہے. اس پہ ابھی وی ہیو سینٹ این ای میل ٹو یو ود یور یوزر نیم اینڈ پاسورڈ، یو شوڈ کیپ دس ان اے سیف پلیس فار فیوچر ریفرنس. یہ آپ کو ایک ای میل موصول ہوگی، اس ای میل کے اندر آپ کا یوزر نیم اور پاسورڈ، اور ساتھ ہی آپ کو ایک لنک دے دیا جائے گا جس لنک پہ جا کے آپ اپنا یوزر نیم اور پاسورڈ کو استعمال کریں گے. اور اس کے بعد یہ میرے پاس وہ
انسپیڈیم کی طرف سے ای میل موصول ہو گئی ہے، اور یہاں پہ میں ای میل اپنی کھولتا ہوں. یہ میرے پاس انسپیڈیم کی طرف سے انہوں نے کہا یور اکاؤنٹ ہیز بین ریویوڈ نوشین فرام انسپیڈیم. ڈیئر خالد، ویلکم ٹو دی انسپیڈیم ایفیلیٹ پروگرام. Once we have the approved your account, you can log in and get your linking codes and start making money in no time. Please make note of user you choose at the time of sign up. Username Khalid Bukhari. If you ever forget your password, you will need your username to request a new password via the forget password link. یعنی کہ یہ لنک بھی بھیج دیا گیا کہ اگر مجھے اپنا پاسورڈ بھول جاتا ہے تو یہاں سے میں اس کو پاسورڈ کو اپنے کو ریکور بھی کر سکتا ہوں. اور یہ یوزر نیم میرے سامنے اس وقت خالد بخاری کے نام سے آ چکا ہے. یہ میرے پاس جو میل موصول ہوئی ہے یہ ایفیلیٹ ان کے مینیجر ہیں نوشین شیخ، ان کی طرف سے آ گئی انسپیڈیم کے حوالے سے. تو آپ بھی اس طرح اپنا اکاؤنٹ بنا کے تو یہ سٹارٹ کر سکتے ہیں. اور یہ ہمارا آج تیسری ویڈیو میں تیسرا طریقہ تھا، اور انتہائی آسان ہے، اور کسی قسم کی اس پہ ممبرشپ فیس کوئی نہیں ہے، کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہے، کسی قسم کا اس میں آپ کو پریشانی والی بات نہیں ہے. تو اگر پھر بھی کسی جگہ آپ کو کوئی مشکل پیش آتی ہے تو آپ جو نیچے کمنٹس ہیں اس میں مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میں آپ کی آسانی کے لیے اس کو اور بہتر طریقے سے آپ کو بتا سکتا ہوں. اگر کسی قسم کی کوئی مشکل آپ کو پیش نہیں آتی تو آپ اس کو سٹارٹ کریں، تاکہ جو ہم نے آپ کو کہا تھا کہ جب تک ہماری جو 14 ویڈیوز کی سیریل ہے جب تک یہ مکمل ہوگی اس وقت تک آپ کے ڈیش بورڈ میں اچھی خاصی ارننگ شو ہو رہی ہوگی. تو میں چاہتا ہوں کہ جب آپ کی 14ویں ویڈیو آپ دیکھیں اس وقت آپ کے ڈیش بورڈ کے اندر آپ کے پاس ارننگ شو ہو رہی ہو. ٹھیک ہے، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ نیچے کمنٹس ضرور دیجیے گا، اور ساتھ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ اس طرح کی مفید ویڈیو ہم لے کے آپ کے سامنے حاضر ہوتے رہیں. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.